अस्सलाम वालेकुम। लर्निंग चाइनीज़ विद गुरियान चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। आइए आज हम सीखते हैं कि चाइनीज़ को हम लिखाई के हवाले से कितने हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। याद रखिए, आज का हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ चाइनीज़, लिखाई के हवाले से कि उसकी इंस्क्रिप्शंस किस तरह हैं, किस तरह लिखा जाता है, उसकी रस्मुल ख़त क्या है। तो हम चाइनीज़ को दो पार्ट्स में तकसीम कर सकते हैं। एक है ट्रेडिशनल चाइनीज़ और दूसरी है सिंप्लीफाइड चाइनीज़। पहले आपको इनकी टाइप्स समझने से पहले ये मद्देनज़र रखना होगा कि ये कम से कम 5 से 6,000 साल पुरानी एक लैंग्वेज है। और जो ट्रेडिशनल चाइनीज़ है पुराने ज़मानों में इस्तेमाल होती थी और दुनिया के कुछ खित्तों में, चाइना और चाइना के आसपास के ममालिक में अभी भी इसका इस्तेमाल किसी न किसी तरीके से होता है। ट्रेडिशनल चाइनीज़ लैंग्वेज के पेरेंट की हैसियत रखती है और सिंप्लीफाइड चाइनीज़ को आप चाइल्ड की हैसियत दे सकते हैं, जस्ट समझने के लिए, क्योंकि सिंप्लीफाइड चाइनीज़ ट्रेडिशनल चाइनीज़ से डिराइव हुई है। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? ट्रेडिशनल चाइनीज़ काफ़ी मुश्किल है, जो कि हज़ार साल से मुख्तलिफ़ इलाक़ों में इसे लिखा जाता था और आम लोगों के लिए उसको लिखना और समझना काफ़ी मुश्किल था। ये ट्रेडिशनल चाइनीज़ अभी भी चाइना में किसी न किसी सूरत में इस्तेमाल हो रही है। यही ट्रेडिशनल चाइनीज़ ताइवान, मकाओ और हांगकांग की अभी भी नेशनली रिकॉग्नाइज्ड रस्मुल ख़त है, जबकि चाइना में, सिंगापुर में सिंप्लीफाइड चाइनीज़ का सरकारी तौर पर इस्तेमाल होता है। ट्रेडिशनल चाइनीज़ दूसरी सदी से लेके 20वीं सदी तक इस्तेमाल में रही है, लेकिन फिर वक्त के साथ साथ जब चाइना में इनकलाब आया 1949 में, चाइनीज़ रस्मुल ख़त को सिंप्लीफाई किया गया ताकि लोगों को इसे समझने में और लिखने में आसानी हो और ये एक आम फहम ज़ुबान बन सके, समझने के लिए, लिखने के लिए और पढ़ने के लिए। 1949 में उस रस्मुल ख़त को आसान बनाया गया, उसमें कुछ करैक्टर्स को कम किया गया या उसे आसान किया गया। ये मैं आगे आपको बताऊंगा, एग्जाम्पल्स के ज़रिए से कुछ समझाऊंगा आपको करैक्टर्स की ये किस तरह हुआ है। फ़िलहाल आप इसके मोटे मोटे जो कुछ पॉइंट्स हैं उसको आप मेन पॉइंट्स को याद रख लें। तो जहाँ ट्रेडिशनल चाइनीज़ दूसरी सदी से 20वीं सदी तक लिखी जाती रही है, इस्तेमाल होती रही है, जो अभी भी किसी न किसी सूरत में इन तमाम ममालिक में किसी न किसी हद तक मौजूद है या लागू है। इस वक्त जो दुनिया इस्तेमाल कर रही है सिंप्लीफाइड चाइनीज़ है, तो हम ज़्यादा एम्फेसाइज इस पे करेंगे क्योंकि हमने सीखनी भी यही है। ये 1949 में जब रिफॉर्म्स आई तो चाइनीज़ रस्मुल ख़त को आसान बनाया गया। उसके बाद 1950 में फर्दर इसमें कुछ आसानियाँ की गई। आगे जाके 1977 और 1986 में इसको मज़ीद आसान बनाया गया सरकारी सतह पे। कुछ कैरेक्टर्स को, कुछ हरूफ को जो लिखे जाते हैं उनको कम किया गया, लिस्ट्स जारी हुई सरकारी तौर पे। तो ट्रेडिशनल चाइनीज़ का इस्तेमाल, पहले आपने उसको तकसीम पे देखा, फिर किन मुल्कों में इस्तेमाल होता है इस चीज़ को देखा, उसके पीरियड को किस सन से किस सन तक इस्तेमाल हुआ, चाइना में ये रिफॉर्म्स जब आई तो किस तरह इस लैंग्वेज पे उसके असरात पड़े। आगे जाके हम इसकी यूजेज, इसके इस्तेमाल पे बात करते हैं। इनफॉर्मल यूजेज है ट्रेडिशनल चाइनीज़ की, मतलब ये हर जगह इस्तेमाल नहीं होता। ये हैंड राइटिंग, वो लोग जो कैलीग्राफी करते हैं, खुशखती करते हैं, खताती करते हैं, उनके वो लोग इस्तेमाल अभी भी ये करते हैं इसको, कैलीग्राफर्स वगैरह हैंड राइटिंग के लिए, इंस्क्रिप्शंस के लिए, या मजहबी जो टेक्स्ट लिखे गए हैं जैसे बुद्धिस्ट टेम्पल्स में या ताओइस्ट टेम्पल्स में
یا کنفیوشزم کے جو کچھ سوچ ہیں ان کو یہ لوگ جب محفوظ کرتے ہیں یا محفوظ کیا گیا ہے، وہ ریلیجس ٹیکسٹ ابھی بھی ٹریڈیشنل چائنیز میں لکھا گیا ہے اور محفوظ کیا گیا ہے۔ دکانوں کے، مکانوں کے، بازاروں میں یا پھر کمپنیوں کے جو لوگوز بنتے ہیں اس میں ابھی تک پرانی جو رسم الخط ہے یا ٹریڈیشنل چائنیز کی، اس کو بیس بنا کے لوگوز اور گرافکس کریٹ کیے جاتے ہیں، ایون موویز میں بھی۔ اب آتے ہیں ہم سمپلیفائڈ چائنیز کی طرف۔ سمپلیفائڈ چائنیز کا یوزج فارمل ہے۔ فارمل مطلب اس کو آسان ترین بنایا گیا ہے اور اس کی کچھ وجوہات ہیں۔ وہ وجوہات میں نے ادھر لسٹ کی ہوئی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ہے میڈیا، چونکہ نیشنلی اور انٹرنیشنلی اس میڈیا کو دیکھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے، تو میڈیا میں اس کا استعمال، کمیونیکیشن میں اس کا استعمال، اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں میں اس کا استعمال طلباء کے لیے، اساتذہ کے لیے اور ریسرچ کے لیے یہ زبان استعمال ہوتی ہے۔ سب سے اہم اس سمپلیفائڈ چائنیز کا جو یوزج ہے وہ ہے تاکہ وہ لوگ جو ٹورسٹس ہیں یا جو امیگرنٹس ہیں جو باہر ممالک سے آ کے چائنا میں آباد ہوتے ہیں یا ٹورزم کے لیے آتے ہیں، ان کی سمجھ بوجھ کے لیے سمپلیفائڈ چائنیز فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اس ایک چائنیز لفظ کو دیکھ لیں، جو کریکٹر ہے اس کو دیکھ لیں، تو یہ تمام کہانی آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ ہارس، گھوڑے کو کہتے ہیں۔ میں نے اس سے پہلے اپنے کچھ لیکچرز یا ویڈیوز میں یہ ڈسکشن کی تھی۔ یہ ایک پکٹوریل زبان ہے۔ زمانہ قدیم میں وہ لوگ چیزوں کے چہرے یا ان کی بناوٹ یا ان کے مختلف کریکٹرسٹکس کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی پکچرز بناتے تھے کچھ 6000 سال پہلے۔ تو ہارس، گھوڑا، یہ پرانے جو زبان ہے اس میں ہارس کو اس طرح لکھا جاتا تھا۔ یہ کافی مشکل تھا، تو یہ ٹریڈیشنل چائنیز میں آتا ہے۔ اب سمپلیفائڈ چائنیز میں گھوڑے کو اس طرح لکھا جاتا ہے۔ یہ سمپلیفائڈ چائنیز ہے۔ یہ ٹریڈیشنل چائنیز میں، یعنی مشکل تھا پرانے زمانوں میں تو اس طرح لکھا جاتا تھا، جس کو لکھنا کافی مشکل تھا۔ اس کے سٹروکس زیادہ تھے، جگہ زیادہ گھیرتی تھی، اس کو سیکھنا مشکل تھا، لکھنا مشکل تھا۔ جبکہ یہ دیکھیں یہ سمپلیفائڈ ہے، ٹھیک ہے۔ ہارس، گھوڑا، گھوڑے کو چائنیز میں کہتے ہیں ما ما، گھوڑا۔ یہ ٹریڈیشنل چائنیز میں اس طرح لکھا جائے گا۔ میں ایک دفعہ پھر آپ کو یہ دونوں کریکٹرز لکھ کے دیتا ہوں۔ اگر تو یہ آپ یہ ٹریڈیشنل چائنیز میں لکھا جائے گا، سمپلیفائڈ چائنیز میں سمپل۔ تو لیکچر کو سمجھ لیں، اس میں کچھ چیزیں ہیں نوٹ کرنے والی۔ آگے جا کے ہم یہ چونکہ ہم نے لکھنے کے حوالے سے چائنیز پہ بات کی ہے کہ لکھی کس طرح جاتی ہے، رسم الخط کیا ہے، لکھائی کے کریکٹرسٹکس کیا ہیں اور کس ملکوں میں لکھا جاتا ہے، اور سرکاری سرپرستی کس جگہ پہ کس طرح اس کو حاصل ہے، اس کی یوزیجز کیا ہیں، اور یہ تمام عوامل میں نے اس میں ڈسکس کیے ہیں۔ آنے والے لیکچر میں انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے بولی کو، کہ کس طرح بولی جاتی ہے، کن علاقوں میں کون سی چائنیز بولی جاتی ہے۔ چائنا ایک بہت بڑا ملک ہے، اس کے آس پاس کے ملک جو ہیں اس میں بھی چائنیز کے ڈائلیکٹس مختلف ہیں۔ سیکھتے رہیں ہمارے ساتھ۔ ہمارے فیس بک کے پیج کو لرن چائنیز وتھ قریان کو فالو کریں۔ شکریہ۔